अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू स्मार्ट वर्ल्ड। मैं हूं आपकी होस्ट रमा चीमा। आज के शो में हम बात करेंगे स्पोर्ट्स सस्टेनेबिलिटी और स्पोर्ट्स टेक्नोलॉजी पर। दुनिया भर में फैंस की इंगेजमेंट और इंटरेस्ट पे बहुत काम हो रहा है और इसके लिए बहुत सी टेक्नोलॉजी इन्वेंशंस और साइंस इन्वेंशंस यूज हो रही हैं। इसके अलावा आज के शो में हम इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज पर भी बात करेंगे और हमारे साथ एक बहुत ही स्पेशल मेहमान हैं इस एपिसोड में। कतर में फीफा वर्ल्ड कप 2022 अल जुनूब स्टेडियम में बहुत एक्साइटिंग डेवलपमेंट्स हो रही हैं। फीफा वर्ल्ड कप आलमी सतह पर खेला जाने वाला वो वाहिद खेल है जो दुनिया के सबसे ज्यादा देखे जाने वाले खेलों में सरे फहरिस्त है। 1930 में यूरुग्वे में शुरू होने वाले फुटबॉल के आलमी मुकाबलों ने एक तवील सफर तय किया है। दुनिया का पहला फीफा कप मेजबान मुल्क ने जीता। बादअज़ां इटली ने 1934 और फ्रांस ने 1938 में फीफा कप अपने नाम किया। इसके बाद ये कप वक्त के मदोजजर के साथ नई तब्दीलियां और नए ज़वाबित भी साथ लाता रहा। दूसरी जंग अजीम ने दुनिया भर में हर शोबे को पूरी तरह मुतासिर किया। इन्हीं में ये टूर्नामेंट भी शामिल था। यही वजह है कि 1938 के बाद चौथा मुकाबला 12 बरस की मुद्दत के बाद 1950 को ब्राजील में मुनक्किद हुआ। 1950 से आज तक कई मुकाबले मुनक्किद हो चुके और रिकॉर्ड्स भी कायम हुए। कतर के ये स्टेडियम्स 45% कम बिजली इस्तेमाल करेंगे और 44% कम पानी इस्तेमाल करेंगे। यानी कि ये तो एरिया हो गया ग्रीन स्पोर्ट्स का या सस्टेनेबिलिटी का। इसके अलावा कतर मोबिलिटी इनोवेशन सेंटर ने IoT के जरिए लातादाद सेंसर्स भी लगाए हैं जो कि रियल टाइम में ट्रैफिक का फैंस को बताएंगे। कस्टम स्मार्टफोन ऐप्स भी हैं जो आप अपने फोन में डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे आपको ये पता लगेगा कि आपने मेट्रो इस्तेमाल करनी है या कार इस्तेमाल करनी है और कैसे स्टेडियम तक पहुंचने का रास्ता आपके लिए आसान हो सकता है। टू बीट द ट्रैफिक, टू बीट द हीट, जो भी आपका एक पॉइंट ऑफ व्यू हो। वेरेबल इलेक्ट्रॉनिक्स भी होंगी जो ब्लूटूथ के जरिए आपके कपड़ों का हिस्सा बन जाएंगी। अच्छा, अब ये वेरेबल इलेक्ट्रॉनिक्स करेंगी क्या? ये आपका टेम्परेचर गेज करेंगी, ये आपकी हार्ट बीट पर भी फोकस करेंगी ताकि मॉनिटरिंग होगी, ताकि ये पता लगे कि अगर आपकी ज्यादा एलिवेटेड है और अगर आपको कोई बीमारी है तो आपकी सेहत का खास ख्याल रखा जाएगा। 2022 के मुकाबले जो कि कतर में मुनक्किद होने जा रहे हैं, बजाते खुद एक रिकॉर्ड है कि ये पहला टूर्नामेंट है जो इस्लामी सरजमीन पर खेला जाएगा। इस हवाले से मेजबान इस्लामी मुल्क कतर को बहुत से चैलेंजेस का सामना भी रहा, जिनमें मौसम की सूरत हाल सबसे अहम थी और रुकन ममालिक ने इस हवाले से अपने खदशात का इजहार भी किया था। चुनाचे ये तय पाया कि कतर में मुनक्किदा ये वर्ल्ड टूर्नामेंट नवंबर या दिसंबर ही में अंजाम को पहुंचाया जाएगा। इस पर भी यूरोपीय क्लब्स में शदीद तनकीद की गई, लेकिन बहरहाल ये तयशुदा अमर है कि हर तरह की रुकावट को पार करते हुए कतर में 2022 के फीफा वर्ल्ड कप का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। फीफा वर्ल्ड कप के तमाम अमूर को एहसन तरीके से अंजाम देने के लिए कतर हुकूमत ने वर्ल्ड कप ऑर्गेनाइजिंग कमेटी कायम की, जिसके जिम्मे खलीजी मुल्क में हंगामी बुनियादों पर स्टेडियम्स, सड़कें, होटल्स और दिगर इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीरात और निगरानी का काम सौंपा गया। फीफा कप की अंजामदही के लिए कुल 8 स्टेडियम्स की मंजूरी दी गई, जिनकी तकमील के लिए $200 बिलियन का तखमीना लगाया गया। इस सिलसिले में अलोकरा, दोहा, अल-खौर और लॉसेल में स्टेडियम्स तामीर करने का मंसूबा अमल में लाया गया। इन जगहों पर स्टेडियम्स की तामीर का मकसद ये था कि ये एक दूसरे से करीबी शहर हैं, चुनाचे शायकीन लंबे और महंगे हवाई सफर से महफूज रहेंगे और हर मैच को देखने के मौके भी मुयस्सर होंगे। इन तमाम स्टेडियम्स का तर्ज तामीर निहायत खूबसूरत और मुनफरिद है, जहां मौसम की सूरत हाल पर बतौर खास काम किया गया है और जदीद टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करते हुए कम से कम बिजली की खपत के साथ स्टेडियम्स के दर्जाए हरारत को कंट्रोल किया गया है। इसके साथ इसे माहौल दोस्त बनाने के लिए शमसी पैनल्स का जाल भी बिछाया गया, जो एयर कंडीशनिंग के निज़ाम को चलाने के लिए बिजली फ्राहम करेंगे। शायकीन की सफरी सहूलियात के पेश नज़र कतर हुकूमत ने चाइना की कंपनी से भी राब्ता किया
اور فیفا ورلڈ کپ کے لیے خصوصی الیکٹرک بسوں کی فراہمی کا معاہدہ بھی کیا، جس کی پہلی کھیپ قطر پہنچ چکی ہے۔ اس پروجیکٹ کو لیڈ کر رہے ہیں سوڈان بورن ڈاکٹر سعود عبدالعزیز عبدالغنی، اور دنیا بھر میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ایسا پروجیکٹ ہے جو کہ 20 years ahead of its time ہے، یعنی کہ ہمیں ایک دم سے فیوچر میں لے گئے ہیں۔ شائقین کے لیے رہائشی سہولیات کے انتظامات پر بھی خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں اسٹیڈیمز کے قریب ترین ہوٹلز کا قیام تو عمل میں لایا ہی جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ قریب رہائشی املاک کے مالکان سے رابطے کر کے 15,000 اضافی کمروں کا کرائے ناموں کے ذریعے بندوبست کر دیا گیا ہے، جو حکومت سے باقاعدہ معاہدوں پر دستخط کے بعد حاصل کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ان قریبی علاقوں میں موجود تمام نجی عمارتوں، پلازوں اور ٹاورز کو بھی باقاعدہ معاہدوں کے ذریعے فیفا کپ 2022 کے لیے حاصل کر لیا گیا ہے، تاکہ زیادہ سے زیادہ شائقین کے لیے رہائشی سہولیات مہیا کی جا سکیں۔ قطر ایئر ویز نے بھی ہاتھ سے پینٹ کردہ مخصوص طیارے اس ٹورنامنٹ کے لیے متعارف کروائے ہیں۔ ان طیاروں کو قطر کے قومی رنگوں سے سجایا گیا ہے۔ ایئر ویز حکام کا کہنا ہے کہ فیفا کپ 2022 تک حماد انٹرنیشنل ایئرپورٹ 58 ملین مسافروں کی آمد و رفت کو ممکن بنائے گا۔ اب آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ کیسے ایمرجنگ ٹیکنالوجی اسٹیڈیمز کو مزید سمارٹ بنا رہی ہیں۔ سب سے پہلے ہے انٹرنیٹ فیسلٹی، 4G LTE to 5G سولوشنز، یہ سب پاسبل ہوگا ان سمارٹ اسٹیڈیمز میں، اور یہ انٹرنیٹ ایسا ہوگا جو سستا بھی ہوگا، سیکیور بھی ہوگا، بیکاز ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ آلریڈی ایک جو فین ہے اس نے ٹکٹ پہ بھی منی سپینڈ کر دیے، پیسہ لگا دیا ہے، اس کو پھر کھانے کے لیے بھی کچھ چاہیے، لمبے آز ہیں جو اس نے میچ دیکھنا ہے، چاہے کسی قسم کا بھی میچ دیکھنا ہے۔ اگلی جو سہولت ہے وہ ٹیکنالوجی کی یہ ہے کہ کانٹیکٹ لیس پیمنٹ، یعنی کہ آپ بائیومیٹرک اوتھینٹیکیشن کرائیں گے اور پھر پورے ایونٹ، سپورٹنگ ایونٹ میں آپ کانٹیکٹ لیس پیمنٹ کریں گے، چاہے آپ مزید ٹکٹس لے رہے ہیں یا کسی نئے ارینا میں جانا چاہ رہے ہیں، کوئی چیز، کوئی ٹی شرٹ، کوئی میموریبیلیا لے رہے ہیں، کچھ کھانے کی چیز لے رہے ہیں، سو یہ کانٹیکٹ لیس پیمنٹس ہوں گی۔ اگلی ایمرجنگ ٹیکنالوجی ہے انٹیلیجنٹ لائیو اسٹریمنگ۔ اب یہ لائیو اسٹریمنگ لی کیسی جائے گی؟ آپ کے اسمارٹ فونز ہو جائیں، اسمارٹ واچز ہو جائیں، فکس کیمراز ہو جائیں، ڈرونز ہو جائیں، ان سب سے یہ اسٹریم کرے گا اور ایک سنگل براڈ کاسٹ کے ذریعے آپ کے سامنے لے کے آئے گا۔ اب آپ یہ سوچے ہوں گے کہ اس کا فائدہ کیا ہے، تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو بیسٹ پاسبل اینگل گیم کا وہ دکھائیں گے۔ جب فار انسٹنس کوئی بیس بال کھیل رہا ہے یا فٹ بال کھیل رہا ہے اور وہ سپورٹس پرسن ایک کک لگا رہا ہے، تو وہ یہ ٹیکنالوجی گیج کرے گی کہ اس کا بیسٹ پاسبل ویو اور اینگل آپ کے لیے یعنی کہ شائقین کے لیے کیا ہے۔ میچز کے دوران بہترین نتائج کے لیے کھلاڑیوں کی ایک ایک موو پر نظر رکھنے کے لیے بھی ٹیکنالوجی کا جدید ترین استعمال کیا جا رہا ہے۔ سیمی آٹومیٹڈ آف سائڈ ٹیکنالوجی کھلاڑیوں کی ٹانگوں کی آف سائڈ پوزیشن ہونے کی اطلاع ویڈیو اسسٹنٹ ریفری کو بھیجے گی۔ فیفا حکام کو امید ہے کہ اس ٹیکنالوجی سے مزید درست نتیجہ حاصل کیا جا سکے گا۔ ہم سب کی خواہش یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک اسسٹنٹ روبوٹ ہو جو ہماری زندگی کی سب ضروریات کو سمجھ جائے اور ہماری زندگی سیملیس کر دے۔ تو یہ جو اسمارٹ اسٹیڈیمز ہیں یہ اے آئی سپورٹڈ ڈیوائسز دیں گی، ایک روبوٹ کی طرح ہی یہ ڈیوائسز کام کریں گی اور یہ ایک چپ کے ذریعے دوسری ڈیوائسز میں پلگ ان ہو جائیں گی۔ جہاں ہم ان پرسن ایکسپیرینس کی بات کر رہے ہیں تو یہ بھی یاد رکھنا پڑے گا کہ پینڈیمک کے بعد پوری دنیا بدل گئی ہے۔ بہت سے شائقین ایسے بھی ہیں جو کہ اپنے گھر کے کمفرٹ اور سیفٹی سے میچز اور گیمز دیکھنا چاہتے ہیں۔ اسمارٹ اسٹیڈیمز گرین اسٹیڈیمز ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اسٹیڈیمز اس بات کا خاص خیال رکھتے ہیں کہ کلائمیٹ کرائسس کو کیسے فائٹ کیا جائے اور انوائرمنٹ کا کیسے خاص خیال رکھا جائے۔ اب وہ سولر پینلنگ بھی لے کے آ رہے ہیں جس سے بجلی کم استعمال ہوگی، ری سائکلنگ کا خاص خیال رکھا جائے گا، آپ کی فوڈ پیکیجنگ جو ہوگی اس کو یقینی بنایا جائے گا کہ وہ صحیح طرح سے ری سائیکل ہو۔ اس کے علاوہ ڈیجیٹل پلے بکس دی جائیں گی، مزید یہ یقینی بنایا جائے گا کہ کاغذ کم سے کم استعمال ہو۔ ان تمام اقدامات کے ذریعے قطر نے ثابت کیا ہے کہ وہ فیفا ورلڈ کپ 2022 کی میزبانی کے لیے بالکل تیار ہے۔ اب لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور بریک کے بعد ہم اپنے اسپیشل مہمان سے ملتے ہیں بریک کے بعد۔
वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक. हमारे मेहमान हमारे साथ हैं. हमें ज्वाइन किया है डिजिटली फखरे आलम ने, जो कि नेशनल अवार्ड विनिंग मीडिया एक्टर और एंकर है, स्पोर्ट्स एंथुसियस्ट और एंटरप्रेन्योर भी हैं. वेलकम टू द शो. थैंक यू वेरी मच, गुड टू बी हियर. सो पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि स्पोर्ट्स में पायादारी या सस्टेनेबिलिटी कैसे इनकरेज की जा सकती है? इसके बहुत सारे तरीकेकार हैं. रियली डिपेंड्स ऑन दी पॉलिसी एट प्ले, नॉट ओनली इन स्पोर्ट बट जिस मुल्क में भी आप सस्टेनेबिलिटी के ऊपर बात करते हैं, किस पे आप सस्टेनेबिलिटी कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, तो इसके मुख्तलिफ जाविये हैं. मेरी नजर में आई थिंक वन ऑफ द बेस्ट थिंग्स जो कि हमें देखनी चाहिए कि हम किस तरह कार्बन फुटप्रिंट जो है वो रिड्यूस कर सकते हैं पाकिस्तान में ओवरऑल. आई थिंक ओवरऑल जो कार्बन फुटप्रिंट है हर इंडिविजुअल का फुटप्रिंट जो है उसको कैसे रिड्यूस कर सकते हैं. लेकिन आई डोंट थिंक कि स्पोर्ट्स के अंदर जो सस्टेनेबिलिटी का, अब आई एम अज्यूमिंग कि आप एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी की बात कर रही हैं. जी बिल्कुल. इन दैट आर यू टॉकिंग अबाउट एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी? बिल्कुल जी. तो so you know how do we transport the fans to the venue instead of के बजाय 500 लोगों की मोटरसाइकिलें और 1000 लोगों की गाड़ियां जाए, you know how can we bring them all to the event with minimum carbon footprint, you know, starting from basic things like that. अगर आप फ्लडलिट्स में खेल रहे हैं तो जो उसकी इलेक्ट्रिसिटी की जो जनरेशन हो रही है वो किस तरीके से हो रही है, क्या हो रही है. सो दीज आर लिटिल स्मॉल एलिमेंट्स जो कि हर स्पोर्ट, हर स्पोर्टिंग इवेंट, हर बड़े इवेंट के आप जब स्टडी करेंगे, उसके जब आप ऑडिट करेंगे, कार्बन ऑडिट करेंगे, उसका एनवायरमेंटल ऑडिट करेंगे, तो फिर आपको पता चलेगा कि कहां पे इश्यूज हैं जिनको कि हम एड्रेस कर सकते हैं. बिल्कुल. So I think it's about it's really a very huge way, a very vast subject to address, and it will differ from sport to sport, event to event, to situation to situation, and even from country to country, क्योंकि बहुत सारे मुमालिक की पॉलिसीज भी जो है वो बिल्कुल अलग अलग होती हैं. बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं. आपको हमने देखा है कि आप स्पोर्ट्स के बहुत बड़े फैन हैं, हर तरह के स्पोर्ट्स को इनकरेज भी कर रहे होते हैं, देख भी रहे होते हैं, तो दुनिया भर में शायकीन का एक्सपीरियंस जो है वो मजीद दिलचस्प बनाया जा रहा है. आपके ख्याल में सबसे एक्साइटिंग टेक्नोलॉजी क्या है? Okay, so I personally think that the virtual reality या fully immersive experience जो है, I really think that's a really exciting technology. So what does that basically mean? That means कि अगर आप घर पे बैठे हुए मैच देख रहे हैं और आप जो है वो मुख्तलिफ एंगल से मैच, एक तो वो है ना जो आपको टीवी की स्क्रीन पे नजर आ रहा है, तो टीवी की स्क्रीन पे जहां पर भी डायरेक्टर ने कट किया, अगर उसने कट किया कि वो आपको स्क्वायर लेग का, क्रिकेट के अंदर आपको स्क्वायर लेग के एम्पायर का व्यू दिखा रहा है, या बॉलर्स के पर्सपेक्टिव से दिखा रहा है, या अगर आपने देखा हो कि एम्पायर के सर के ऊपर जो कैमरा लगा हुआ है कभी कभार लगा होता है उधर से दिखा रहा है. बट इंटरेस्टिंगली नाउ यू हैव दीज फुली इमर्सिव टेक्नोलॉजीज, VR sets, AR, augmented reality, virtual reality, जिसके थ्रू आप स्पोर्टिंग इवेंट्स को एक्सपीरियंस कर सकते हैं. So 360 degree cameras installed throughout the venue, and then you having the opportunity कि आप अपना VR सेट लगा रहे थे और आप यूं और इस तरह भी देख सकते हैं, बॉलर को इस तरफ करके देख सकते हैं, अच्छा ये बैट्समैन खड़ा है, so you get a full experience as if you are physically present there, like आप एक फील्डर हैं या आप खुद एम्पायरिंग कर रहे हैं, वो पर्सपेक्टिव आपके पास आ जाता है. तो आई थिंक that is a really exciting technology, and I look forward कि अगर मैं कोई स्पोर्ट देख रहा हूँ, कोई फुटबॉल देख रहा हूँ या हॉकी देख रहा हूँ या एथलेटिक्स देख रहा हूँ, तो मैं वहां पर यूं फील करूँ कि मैं वहां पर खुद मौजूद हूँ. So I look forward to it, and I think that is the way the world is going to be, by the way, in the future. आप एक एडवेंचर एथलीट हैं, पायलट भी हैं, आप अपनी सेफ्टी को कैसे इंश्योर करते हैं टेक्नोलॉजी के जरिए? So there is a lot of technology, especially in the aviation world. और अब तो जो छोटे से छोटा अल्ट्रालाइट जहाज भी होता है उसके अंदर भी जो है वो टेक्नोलॉजी डिप्लॉयड होती है. So for somebody like me, क्योंकि मैं स्कूबा डाइविंग भी करता हूँ, स्काई डाइविंग भी करता हूँ, फ्लाइंग भी करता हूँ, रेडियो कंट्रोल फ्लाइंग भी करता हूँ, तो मुझे बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं टेक्नोलॉजी के जो मेरे इस्तेमाल में आते हैं और जो मेरे लिए जरूरी भी होते हैं, और सेफली कोई भी चीज को प्रैक्टिस करना उसमें भी मैं उसको इस्तेमाल कर सकता हूँ. सो वन ऑफ द थिंग्स दैट जिस टेक्नोलॉजी पे मैं बड़ा बिलीव करता हूँ एज एन एविएटर, जिसमें बड़ी मेरी डिपेंडेंसी है,
وہ ہے ویدر ٹیکنالوجی, کیونکہ مجھے موسم پتا ہونا چاہیے کہ میں کس موسم میں فلائنگ کر رہا ہوں, پریویلنگ ونڈ کنڈیشنز کیا ہے, فور کاسٹ کیا ہے, ڈیو پوائنٹ کیا ہے, ہیومیڈیٹی کتنی ہے, ایٹماسفیرک پریشر کیا ہے, میں اپنا الٹیمیٹر کس جگہ پہ سیٹ کروں. سو آئی ہیو ٹو ڈیپینڈ آن آل دی ٹیکنالوجیز دیٹ بیسکلی گیدر آل دی ڈیٹا اینڈ انفارمیشن آن ویدر. دیٹس phase 1. Then comes the onboard technology, خاص طور پہ نیویگیشن کے حوالے سے جو سیٹلائٹ جی پی ایس ٹیکنالوجی ہے, جو آپ کو بتاتی ہے جب آپ جہاز کی فلائٹ راؤٹنگ بنا رہے ہوتے ہیں اور آپ اس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ پھر اگلی ٹیکنالوجی ہے جو آپ کے لیے بڑی کارآمد ہوتی ہے, بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. اینڈ دین آف کورس دیر از این ELT, ایمرجنسی لائٹ ٹرانسمیٹر دیٹ یو کیری ود یو, اینڈ وہ بیسکلی ELT جو ہے وہ آپ کا اگر خدا نہ خاصا جہاز گر جائے اور آپ انجر ہو جائے, سیریسلی بے ہوش ہو جائیں, یا آپ کیٹاسٹرافک ایکسیڈنٹ ہو, تو اس میں وہ آپ کی پوزیشن ریلے کرتا رہتا ہے تاکہ آپ کو ڈھونڈ کے سرچ اینڈ ریسکیو آپ کو واپس آ سکے. سو دیر از اے ہول ارے آف ٹیکنالوجی. ٹیکنالوجی پلیز اے ویری وائٹل پارٹ ان ایوری بڈیز لائف رائٹ ناؤ. بہت سارے لوگ ہیں جو کہ نہ جانتے ہوئے بھی ٹیکنالوجی استعمال کر رہے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, بہت ساری ڈیپینڈنسی ہوتی ہے. بالکل, اور وہ دے آر ویری آف ٹیکنالوجی, بٹ وہ استعمال اب یو نو یہ چیلنج ایسا ہے, اس کے جیسے آپ نے بھی کہا کہ اس کے بغیر ہم آگے جا نہیں سکتے. وی وش یو مور سیف ایڈونچرز. تھینک یو سو مچ فار بینگ آن دا شو. Thank you very much for having me there. Thank you very much. Thank you. ہماری اسکرین پہ سوشل میڈیا ہینڈلز آپ کو نظر آ رہے ہوں گے, اپنی رائے ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. اگلے ہفتے ایک نئے ایپیسوڈ میں ہوگی پھر آپ سے ملاقات. خدا حافظ.